बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवीद चौधरी स्वीडन से हेल्थ और फिटनेस में। दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा क्योंकि इस वक्त तक, आज के दिन तक, आपको जिम के अंदर जो होने वाले नुकसानात हैं या जो ट्रेनिंग करने से आपको नुकसानात होते हैं वो आपको आज तक किसी ने नहीं बताए होंगे। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आप खुद को, अपने बच्चों को, अपनी आने वाली नस्लों को और अपने घर वालों को इन जहरीले जिम के नुकसानात से बचा सकें, और ना सिर्फ आप खुद को बचा सकें बल्कि इस पूरी दुनिया को बचा सकें। तो सबसे पहले जनाब हम शुरू करते हैं कि जिम का हम ऐसा करेंगे कि हम इस नुकसानात को, जो टीन एज है यानी कि जिस उम्र में 12, 14, 15 साल की उम्र से शुरू करके, तो हम जो है, या हम ऐसा करते हैं कि बच्चों की उम्र से, क्योंकि बच्चे भी कई लोग अपने बच्चों को भी वर्जिश पे लगा देते हैं, तो हम बच्चों की उम्र से शुरू करके तो 70-80 साल यानी मरने की उम्र तक जो जो नुकसानात हो सकते हैं मैं आपको जल्दी जल्दी स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें ताकि ये जो सारी इंफॉर्मेशन है ये तमाम लोगों तक पहुंच सके। तो चलें जनाब, शुरू करते हैं। याद रखें कि जैसे ही आप अपने बच्चे को किसी फिजिकल एक्टिविटी में, दौड़ने में, भागने में, जंपिंग करने में, रस्सी टापने में, या आप किसी भी किस्म की ऐसी एक्टिविटी में लगाते हैं, तो उससे सबसे बड़ा नुकसान क्या हो सकता है? उसका सबसे बड़ा नुकसान यह हो सकता है कि आपका बच्चा फिजिकली स्ट्रांग हो सकता है, उसकी हड्डियां मजबूत हो सकती हैं, उसका कद बढ़ सकता है, और इसके साथ साथ यह हो सकता है कि आप देखें मुल्क की इकोनॉमी को आप कितना बड़ा नुकसान पहुंचाएंगे। आपका बच्चा टीवी के सामने अगर कम बैठेगा तो जाहिर है कि टीवी की जरूरत नहीं रहेगी। उसके बाद अगर आपका बच्चा टेलीफोन पे इस तरह से नहीं देखेगा तो वो एक टेलीफोन की डिमांड कम हो जाएगी। देखें, करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान दुनिया में हो जाएगा टेलीफोन इंडस्ट्री को। उसके साथ साथ अगर आपका बच्चा इस तरीके से टेलीफोन पे नहीं बैठेगा तो आपके बच्चे की आंखें खराब नहीं होंगी, जिससे आपके बच्चे को आंखों के चेकअप के लिए नहीं जाना पड़ेगा, वो ज़हनी डिप्रेशन का मरीज नहीं बनेगा जिसकी वजह से उसको डॉक्टरों के पास नहीं जाना पड़ेगा, और फिर बचपन से उसकी जो दवाइयां हैं वो उसको नहीं देनी पड़ेंगी। तो इमेजिन करें कि आप बचपन से ही अपने बच्चे को फिजिकल एक्टिविटी या सेहतमंदाना एक्टिविटीज की तरफ लगा के, तो आप कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं, कितनी बड़ी करोड़ों अरबों की इंडस्ट्री को आप नुकसान पहुंचा रहे हैं। उसके साथ साथ ये होगा कि आपका बच्चा लोगों के साथ दोस्तियां करेगा, उसकी अच्छी दोस्ती होगी, उसके यार दोस्त होंगे, और वो दुनिया में सोशल होगा। तो देखें ये कितना बड़ा नुकसान होगा कि हो सकता है कि वो जब बड़ा हो तो उसके दोस्त कोई गलत किस्म के बंदे निकल आए। तो मैं आपको बता रहा हूं कि आप फिजिकल एक्टिविटी को बिल्कुल कंट्रोल रखें, बच्चे को घर में बिठाएं और उसको किसी किस्म का जो है वो ट्रेनिंग ना करवाएं। उसके बाद हम आते हैं टीन एजर पे, जो लोग जो 14, 15, 16 या 18 साल की उम्र तक हैं। याद रखें, अगर आपका बच्चा जिम जाने लग गया तो उसके चौड़े शोल्डर हो जाएंगे, खूबसूरत जिस्म हो जाएगा, वो स्पोर्ट्स में एक्टिव हो जाएगा, वो कोशिश करेगा कि वो सिगरेट से दूर रहे, वो कोशिश करेगा वो ड्रग्स से दूर रहे, वो कोशिश करेगा कि उसके यार दोस्त भी सेहतमंद हों। उसके बाद वो गंदे खाने और कोक और इस तरह की जो घटिया किस्म के खाने हैं वो उनसे दूर हो जाएगा। तो इमेजिन करें कि आप सिगरेट इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचाएंगे, आप शराब की इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचाएंगे, और आप इसके साथ साथ जो गंदे खानों की इंडस्ट्रीज है यानी कि बर्गर और पिज्जा और इस तरह की जो चीजें हैं वो नहीं खाएगा, वो अपनी सेहत का ख्याल रखेगा, वो ओरिजिनल खाने सब्जियों की तरफ जाएगा, वो सेब और इस तरह फल खाएगा, उसके बाद वो गोश्त खाएगा, अंडे खाएगा। तो ये बहुत बड़ा नुकसान है कि आप अरबों करोड़ों रुपए की जो जंक फूड की इंडस्ट्री है, लोगों ने मैकडॉनल्ड खोले हैं, इतने इतने रेस्टोरेंट खोले हैं, उनको क्या फायदा होगा? वो फिर इस तरीके से वो करोड़ों अरबों का जो बिजनेस होता है दुनिया में वो उसको तबाह। उसके अलावा जो आपको पता है कि हमारे कल्चरल जो 14-15 साल के बच्चे भी ऐसे जो तीले की तरह लगते हैं, उनके ये पंजाबी में मोढे कहते हैं, शोल्डर्स जो हैं, कंधे जो हैं झुके होते हैं, उनकी कमरों में दर्द बचपन से होता है, कोई ऐसे चल रहा है, कोई ऐसे डिंगा होके चल रहा है। तो इमेजिन करें कि आपका बच्चा इन सारी जो आपकी कल्चरल वैल्यूज हैं, ये जो वहां पे आम चीजें हैं, इनको छोड़ के वो आम जैसे नॉर्मल गोरों के बच्चे हैं, दूसरे ममालिक के मुसलमानों के बच्चे हैं, चौड़ी छाती है, चौड़े शोल्डर हैं, सीधा होके चलते हैं, सही अच्छी सेहत वाला हो जाएगा।
تو امیجن کریں کہ وہ آپ کا کلچر ہی بھول جائے گا کہ ہمارے کلچر میں تو لوگ جو ہے اکثریت میں ٹنگے پنگے اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. اور اس میں آپ کو صرف لڑکوں کی بات نہیں کر رہا, لڑکیاں بھی, یعنی کہ آپ نے چاہے بچیاں ہوں یا بچے ہوں, دونوں کی بات کر رہا ہوں, دونوں کے اس عمر میں پھر ڈیفینیٹلی اس کے ساتھ ساتھ وہ اگر فٹ بال کھیلنے جائے گا تو وہ کم فون پہ بیٹھے گا, وہ کم انٹرنیٹ پہ لوگوں سے چیٹ کرے گا, وہ کم غلط کاموں کی طرف جائے گا. تو امیجن کریں کہ آپ بچے کو اگر آپ سپورٹس کی طرف لگائیں گے تو آپ کے بچے کی زندگی جو ہے وہ مکمل طور پہ تباہی کی طرف چلی جائے گی, اور آپ اس کو بہت سارے ایسے کام جو کہ اس نے کرنے ہیں, سیٹوں پہ لگنا تھا, سارا اس طرح کا, آپ اس کو منع کر دیں گے. اس کے بعد اگر ہم جوانی کی بات کریں ہیں, شادی شدہ عمر کے بعد, تو شادی شدہ عمر میں تو بالکل آپ نے جم کے پاس نہیں جانا, کیونکہ اس سے مردوں میں یہ ہوگا کہ آپ کی جو مردانہ کمزوری ہے وہ آپ کو نہیں ہوگی, اس کے علاوہ آپ کی جو سیکسول پاور ہے وہ زیادہ ہوگی, اس کے علاوہ آپ کا جسم خوبصورت ہوگا, چاہے لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں, آپ کا جسم خوبصورت ہوگا. تو اگر آپ جس سے شادی شدہ ہے, اگر وہ آپ کی بیوی یا آپ کا خاوند پہلے خوبصورت ہے اور پہلے ہی اچھا جسم ہے, تو پھر وہ دوسرے لوگوں کی طرف تو کم ہی نظر اس کی جائے گی. تو آپ کتنا بڑا نقصان کر رہے ہیں کہ جو اربوں خربوں کی ڈیٹنگ انڈسٹری ہے, جہاں پہ لڑکیاں لڑکے جو ہے وہ اپنے میاں اور بیوی کے بھدے جسم کی وجہ سے یا موٹے موٹاپے یا بدصورتی کی وجہ سے جو ہے وہ دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں, پھر وہ چیٹنگ کرتے ہیں, اور اس طریقے سے انٹرنیٹ کے جو ایپس ہیں یا کروڑوں اربوں کا کاروبار ہوتا ہے, پھر دھوکے فراڈ ہوتے ہیں, شادیاں ٹوٹتی ہیں, اس کے بعد سوشل سروس میں کیس جاتے ہیں, سوشل سروس بچے اٹھاتی ہے, اور پھر جو ہے کورٹ میں جاتے ہیں لوگ, وکیل جاتے ہیں. تو آپ امیجن کریں کہ اگر آپ کے جو میاں اور بیوی دونوں صحت مند ہوں گے دماغی طور پہ, ڈیفینیٹلی اگر وہ فزیکلی صحت مند ہوں گے, آپس میں انٹرسٹ ہوگا, کٹھے واک کرنے جائیں گے, کٹھے جم کریں گے, اس طریقے سے اپنی صحت کا خیال رکھیں گے, تو وہ اپنے آنے والی نسلوں بچوں کو بھی خراب کر سکتے ہیں اسی طریقے سے. تو اس طرح آپ سوشل کو موقع نہیں دیں گے, کیونکہ جب آپ گھر میں بیٹھتے ہیں, آپ موٹے ہوتے ہیں, آپ کچھ اور نہیں کرتے, کام اور ڈپریشن اور لڑائی جھگڑے کے سوا آپ کو کوئی کام نہیں ہوتا, تو ڈیفینیٹلی اس میں سوشل انوالو ہوتی ہے, بہت ساری لڑائیاں انوالو ہوتی ہیں, آپ کے گلے شکوے کرنے کا ٹائم, تو امیجن کریں کہ آپ کا کلچر جو ہے وہ مکمل طور پہ تباہ ہو جائے گا, گلے شکوے کا ٹائم نہیں ملے گا. آپ 2-3 گھنٹے اگر جم میں ہیں, میری طرح اگر آپ نے کانوں پہ ہیڈ سیٹ لگائے ہوئے ہیں اور آپ کسی جو ہے وہ مولانا کو سن سکتے ہیں, کسی اسکالر کو سن سکتے ہیں, کوئی پولیٹیکل چیزیں سن سکتے ہیں, یا کوئی آپ علم سیکھ سکتے ہیں, کوئی کورس کر سکتے ہیں. امیجن کریں آپ یہ 3-4 گھنٹے یا کم از کم 1-2 گھنٹے دن میں علم سیکھنا شروع کر دیں, تو آپ پھر آپ پیروں کو بھی ماننا چھوڑ دیں گے, آپ جو ہے بہت ساری چیزیں آپ چھوڑ دیں گے. تو یہ آپ کا کتنا بڑا نقصان ہوگا. اور پھر آپ سوشل سروس کی جابز کم ہو جائیں گی, وکیلوں کا کیا بنے گا, عدالتوں کا کیا بنے گا, لڑائیوں میں انوالو ہونے والے لوگوں کا کیا بنے گا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر لڑکا لڑکی جو ہے وہ موٹے ہوں, بھدے ہوں, اور ان کے جسمانی ظاہر ہے, اس کے بعد آپ کو جب ہم تھوڑا سا آگے کی بات کرتے ہیں, جب آپ تھوڑی ادھیڑ عمر میں جائیں گے, تو ڈیفینیٹلی آپ کو چاہیے کہ آپ بالکل بھی جم کے پاس نہ جائیں, کیونکہ اگر آپ جم کرنا شروع کر دیں گے, ڈیفینیٹلی آپ صاف کھانا کھائیں گے, آپ اچھا کھانا کھائیں گے تو آپ کو ڈیابٹیز نہیں ہوگی, آپ فٹ رہیں گے, آپ خود چلنے پھرنے کے قابل ہوں گے. اگر آپ کو ڈیابٹیز نہیں ہوگی تو امیجن کریں کہ اربوں خربوں کی جو انڈسٹری ہے شوگر کی بیماریوں کی دوائیاں بیچنے والی, وہ تو تباہ ہو جائے گی. وہ جو آلے بناتے ہیں چیک کرنے والے, اور اس طریقے سے پھر اگر آپ اچھا کھانا کھائیں گے اور ورزش کریں گے, آپ کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوں گے. تو یہ جو ہاسپٹل اتنے بڑے بڑے بنائے ہیں, یہ جو اتنے ڈاکٹر ہیں, یہ جو اتنی دوائیاں خربوں ڈالر کا سالانہ ان کا ہے, آپ اس کو نقصان پہنچا دیں گے. تو اسی طریقے سے اس کے بعد آپ امیجن کریں کہ اگر آپ کا جسم اچھا ہے, آپ خوبصورت ہیں, مرد ہیں یا عورت ہیں, آپ کوئی بھی کپڑا پہن لیں تو آپ پہ خوبصورت لگنا شروع ہو جائے گا. اس کے بعد یہ جو بڑے بڑے برانڈ ہیں جو پہننے کی ضرورت پڑتی ہے, آپ میری طرح کوئی پھٹی سی شرٹ بھی پہن لیں تو وہ سٹائل بن جائے گا, تو پھر آپ برانڈوں کے پیچھے کیسے بھاگیں گے. تو یہ ساری چیزیں آپ دنیا کو تباہ کر دیں گے, بالکل آپ دنیا کا نظام خراب کر دیں گے. اس کے بعد ڈیابٹیز ہوگی, اس کے بعد ہارٹ اٹیک کی بیماریاں ہو گئیں, اس کے علاوہ بلڈ پریشر کی چیزیں ہو گئیں, اس کے علاوہ جو ہے بہت ساری یورک ایسڈ, اور یہ ساری اگر آپ ٹریننگ کی عادت بنا لیں گے, ہارڈ ورک ہوں گے آپ, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جم جانا شروع کر دیں گے, صاف کھانا کھائیں گے, تو امیجن کریں کہ آپ اس انڈسٹری کو کتنا زیادہ نقصان پہنچائیں گے. تو خدا کے لیے جم نہ جائیں, ورنہ آپ دنیا میں
करोड़ों अरबों के कारोबार को तबाह कर रहे हैं। उसके बाद मैं बात करता हूं आखिर में कि जब आप बूढ़े होने की तरफ जाते हैं, 50+ शुरू होते हैं, तो आपने बिल्कुल जिम नहीं जाना, क्योंकि जैसे जैसे आप बूढ़े होते हैं फिर आपको डायबिटीज और इस तरह की चीजें तो होती हैं, उसके साथ साथ आपको घुटनों की दर्द कहीं शुरू हो जाती है, आपको कमर की दर्द कहीं शुरू हो जाती है। आप फलानी दवाई खा लें, कोई चीज खा लें, फिर आप उस तरफ चले जाएंगे। जब आप 60, 70 या 80 के हो जाएंगे, तो अगर तो आप ट्रेनिंग करते रहे तो आप में 35 वाली 40 वाली जो है एनर्जी बाकी होगी 80 की उम्र में भी, तो आप खुद नहा लेंगे, खुद टॉयलेट में चले जाएंगे। तो क्या बनेगा उन वर्कर्स का जो लोग बूढ़ों का ख्याल रखते हैं, अरबों खरबों का कारोबार जो करते हैं, व्हील चेयर पे लोगों को खेलते हैं, जो ओल्ड होम है उसमें घरों में जाके तो बूढ़ों के डायपर चेंज करते हैं, उनको दवाइयां देते हैं, तो उस बिजनेस का क्या बनेगा? तो आप करोड़ों अरबों की जो इंडस्ट्री है उसको आप नुकसान पहुंचा देंगे। आप बहुत सारी जो है जॉब्स हैं वो खत्म हो जाएंगी इस दुनिया से, और लोग जो है वो अगर सेहतमंद हो गए तो ये इस तरह से नुकसान हो सकता है। तो इस वजह से मैं आपको इस वीडियो की वजह से एक बहुत बड़ा पैगाम देना चाहता हूं कि आप जिम के बिल्कुल पास ना जाएं, वर्जिश के पास ना जाएं, अपने बच्चों को बिल्कुल वर्जिश ना करने दें, खुद भी वर्जिश से दूर रहें, और जितने भी आपकी ट्रेडिशनल तरीके हैं उससे रहें ताकि आप महफूज रहें। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।